बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज से 22 साल पहले डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी को अगवा किया गया था और वो आज भी अमेरिका की बदतरीन जेल FMC काज़वेल में। आखिर वो क्या वजह थी कि वो डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी को अगवा किया गया और 86 साल की कैद सुनाई गई? आखिर उन्होंने ऐसा क्या फार्मूला तैयार किया था जिससे अमेरिका खौफज़दा हो गया था? आज डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी की रिहाई के लिए कोशिशें तो की जा रही हैं, जिसकी वजह से उम्मीद की जा रही है कि वह जल्द रिहा हो जाएंगी। इन सब के बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन, डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी के ख़ानदान की बात करें तो एक सादा सा मजहबी पढ़ा लिखा घराना था। इनके वालिद का मजहबी तालीम की तरफ बहुत रुझान था। इन्होंने अपने बच्चे को मजहबी तालीम के साथ साथ दुनिया की आला तालीम में भी दिलवाई। डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी एक बहुत ही अक्लमंद और ज़हीन खातून थी। इनको 300 साल में पैदा होने वाले ज़हीन तरीन अफराद में शुमार किया जाता है। तकारीर के मुकाबलों में अक्सर मरहूम आमिर लियाकत भी इनके साथ हुआ करते थे। लड़कों में आमिर लियाकत इनाम जीतते और लड़कियों में आफ़िया सिद्दीकी। कभी सबका एक साथ मुकाबला होता तो आमिर लियाकत हमेशा कहते कि मैं दूसरी या तीसरी पोजीशन के लिए तैयारी करता हूँ, क्योंकि पहली पोजीशन तो आफ़िया ही की होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। डॉक्टर आफ़िया के ख़ानदान में वैसे तो लड़कियों की शादी बहुत जल्दी कर दी जाती थी, लेकिन इनके भाई तालीम के लिए अमेरिका गए थे तो उन्होंने डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी को यूनिवर्सिटी ऑफ ह्यूस्टन में स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने का मशवरा दिया। इस तरह डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका चली गई। इनके बाद इन्हें MIT, जो कि दुनिया की सबसे बेहतरीन यूनिवर्सिटी समझी जाती है, वहाँ से स्कॉलरशिप की ऑफ़र मिली। वहाँ से इन्होंने अवार्ड भी हासिल किया। इसके बाद इन्होंने PhD भी की। कहा जाता है कि अपनी तालीम के दौरान डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी ने ऐसी रिसर्च भी की थी जो कि अमेरिका के बड़े बड़े साइंसदान भी नहीं कर सकते थे। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर करें। इस रिसर्च का इस्तेमाल करते हुए किसी भी मुल्क के एक बेहतरीन दफ़ाई निज़ाम बनाया जा सकता था, यानी बहुत ताकतवर हथियार बनाया जा सकते थे। अमेरिका के कुछ साइंसदानों को इस बात का पता चला तो उन्होंने अमेरिकी इदारों को इस बात की खबर दी कि डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी के पास बहुत ही अहम रिसर्च है, जो अगर पाकिस्तान के हाथ लग गई तो हमारा बहुत नुकसान होगा। इस तरह डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी से वो रिसर्च हासिल करने के लिए अमेरिकी इदारों ने कोशिश शुरू कर दी, लेकिन डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी को इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि अगर ये रिसर्च अमेरिका के हाथ लग गई तो वो हमेशा की तरह इसे मुसलमानों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेंगे। इसलिए इसकी वजह से डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी ने वो रिसर्च एक राज के तौर पर अपने पास रखी। डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी एक नहायत ज़हीन खातून थी। इन्होंने ये ज़हानत बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल की। इन्होंने एक ऐसा प्लान तैयार किया जिससे मुसलमानों को कुरान की सही मानों में तालीम दी जा सके। इन्होंने अपनी पढ़ाई के दौरान में कुछ ऐसी चीज़ें तकरीर की जिसमें इन्होंने इस बात का इजहार किया कि अब मुसलमानों को एक साथ मिलकर खड़े होना चाहिए। किस तरह वह बचपन ही से मुसलमानों को कुरान की तालीम दिलवाना चाहती थी। इनका प्लान था कि बच्चे आगे कुरान पर फोकस करते हुए दुनियावी तालीम भी कुरान के ज़रिए ही हासिल करें। वो बिज़नेस के असूल कुरान से सीखेंगे, इन्हें तिब कुरान के ज़रिए सिखाया जाएगा। एक मुल्क को चलाने के लिए असूल कुरान और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सिखाए जाएं। नाज़रीन, 1995 में डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी की शादी अमजद खान नामी आदमी से हो गई। 1996 में इनका पहला बेटा अहमद पैदा हुआ। इनकी शादीशुदा ज़िंदगी खुशगवार नहीं थी। डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी की बहन डॉक्टर फौजिया कहती हैं कि एक दफ़ा इनके घर इनसे मिलने गई तो आफ़िया के चेहरे पर ज़ख़म थे, इन्हें स्टिचेस की ज़रूरत थी। बेटे ने बताया कि अब्बू ने अम्मी को मारा है। जब इन्होंने डॉक्टर आफ़िया और उनके शौहर से इस बात का सवाल किया तो उन्होंने भी एतराफ़ कर लिया। डॉक्टर आफ़िया के 2 बेटे अहमद और सुलेमान और एक बेटी मरियम हैं। इनकी शादी कामयाब नहीं हो सकी और 2002 में इनकी तलाक हो गई, जिसके बाद इनके शौहर ने आफ़िया पर इल्ज़ाम लगाते रहे कि ये ख़तरनाक खातून है जो दहशतगर्दी में मुलव्वस है। हैरत की बात यह है कि इसके बावजूद उसने अपने तीनों बच्चों की कस्टडी मुकम्मल तौर पर डॉक्टर आफ़िया सिद्दीकी को दे दी, जो इस बात को साबित करने के लिए काफ़ी थी कि इनके साबिक शौहर के लगाए गए इल्ज़ामात गलत थे।
کچھ رپورٹس کے مطابق ڈاکٹر عافیہ کے شوہر امجد امریکہ کی طرف سے کی گئی سال کی ان کی ریسرچ حاصل کرنے کی کوشش میں تھے، لیکن کامیاب نہ ہوئے تو ڈاکٹر عافیہ کو طلاق دے دی اور ڈاکٹر عافیہ کو اغوا کرنے کا منصوبہ بنایا۔ دوستو، امریکہ میں 12 سال رہنے کے بعد 2002 میں ڈاکٹر عافیہ اپنی فیملی کے ساتھ پاکستان واپس آئیں۔ 31 مارچ 2003 کے دن میں کراچی ڈاکٹر عافیہ اپنے 3 بچوں کے ساتھ ایک ٹیکسی میں سوار ہوئی۔ وہ اسلام آباد کی فلائٹ کے لیے ایئرپورٹ جا رہی تھی، لیکن راستے میں کچھ لوگوں نے انہیں چاروں کو روکا اور ٹیکسی سے نکال لیا۔ اگلے 5 سال یعنی 2008 تک وہ سب غائب رہے۔ 2008 میں امریکی اداروں کی طرف سے ڈاکٹر عافیہ کے گھر والوں سے رابطہ کیا گیا اور ڈاکٹر عافیہ کے بڑے بیٹے احمد کو ڈاکٹر عافیہ کے گھر والوں کے حوالے کر دیا گیا۔ اس کے بعد سے وہ اپنی خالہ ڈاکٹر فوزیہ اور اپنی نانی کے ساتھ رہتا تھا۔ اس کے بعد 2010 میں ڈی این اے ٹیسٹ کے بعد ڈاکٹر عافیہ کی بیٹی مریم کو ڈاکٹر فوزیہ کے حوالے کر دیا گیا۔ ڈاکٹر عافیہ کو افغانستان میں بگرام ڈیسٹینیشن میں رکھا گیا تھا۔ 2006 میں معظم بیگ کی کتاب اینٹمی کمپوننٹ کے نام سے آئی۔ معظم بیگ بگرام اور گوانتنام نامی جیل میں قیدی رہ چکے تھے۔ انہوں نے اپنی کتاب میں یہ ذکر کیا کہ بگرام جیل میں انہیں ایک عورت کی انتہائی دردناک چیخیں سنائی دیتی تھیں، وہاں سے اس کا نام بگرام لیڈی کے نام سے مشہور ہو گئی۔ لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال ہو سکتا تھا کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی بھی ہو سکتی ہیں، لیکن یہ بات یقین کے ساتھ نہیں کہی جا سکتی تھی۔ 2008 میں ڈاکٹر عافیہ کو قید سے رہا کیا گیا۔ ان کے ساتھ اپنے بچے کو لے کر گئے، جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ آپ کا بیٹا احمد ہے۔ وہاں سے عافیہ اور اس کے بچے کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا۔ یہاں سے کہانی کے 2 رخ شروع ہوتے ہیں۔ افغانستان کی طرف سے کہانی کا یہ رخ سنایا جاتا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ اور اس کے بچے کو کے ساتھ گورنر ہاؤس کی طرف جا رہنے کے لیے کہا گیا، لیکن وہ گورنر ہاؤس کی بجائے مسجد کی طرف چلی گئی اور کمزوری کی وجہ سے گر گئی۔ جبکہ امریکہ کی طرف سے یہ بیان دیا جاتا ہے کہ ان کے فوجیوں کے پاس یہ خبر تھی کہ دہشت گرد عورت آئے گی جو دیکھنے میں بہت کمزور لگے گی، لیکن یہ بہت خطرناک ہے، اس کے ساتھ ایک بچہ بھی ہوگا، اور حکم دیا گیا کہ جیسے ہی اس کو دیکھا جائے اس کو فوراً قتل کر دو۔ انہوں نے ان کو دیکھتے ہی شوٹ کر دیا اور قتل کر دیا گیا۔ یہ جھوٹی خبر تھی جو یقیناً ان کے پاکستانی قوم کے لیے بہت تکلیف دہ تھی۔ ڈاکٹر عافیہ پر الزام لگایا کہ انہوں نے امریکہ کے فوج افسروں پر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کی ہے، جبکہ عینی شاہدین کے مطابق عافیہ اتنی کمزور حالت میں تھی کہ مسجد کی دیوار کے قریب گر گئی تھی۔ سوال یہ ہے کہ اس حالت میں انہوں نے یقیناً ایک بہت بڑا اور جھوٹا الزام تھا جو ڈاکٹر عافیہ پر لگایا تھا۔ 2010 میں امریکی عدالت میں سماعت ہوئی۔ ڈاکٹر عافیہ کو کورٹ میں پیش کیا گیا۔ ان کے دان ٹوٹے ہوئے تھے، بازو پر زخم تھے، زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ وہاں ان کے بھائی بھی موجود تھے، لیکن انہیں ڈاکٹر عافیہ سے ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس پیشی کے دوران تمام ثبوت ڈاکٹر عافیہ کے حق میں تھے، میڈیکل رپورٹس گواہ تھے۔ ان پر کس قدر تشدد کیا گیا ہے، اس سبب کے باوجود ڈاکٹر عافیہ کو 86 سال کی قید سنائی گئی۔ آج بھی ڈاکٹر عافیہ امریکہ کی SMC کاسٹ ویل جیل میں بند ہیں، جسے جہنم کے گڑھے سے تشبیہ دی جاتی ہے۔ یہ جیل باہر کی دنیا سے مکمل طور پر کٹی ہوئی ہے۔ وہاں پر انہیں جسمانی تشدد، جنسی زیادتی اور ہر طرح کا ظلم کیا جاتا ہے۔ ان کے بھیجے گئے خط بھی واپس کر دیے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر عافیہ کی بہن ڈاکٹر فوزیہ کہتی ہیں کہ ڈاکٹر عافیہ کی رہائی کے لیے مسلسل کوشش کرتی رہی ہیں۔ حال ہی میں ڈاکٹر فوزیہ اور سینٹر مشتاق بھی عافیہ سے ملاقات کے لیے گئے، لیکن اس امریکہ روانہ ہوئے۔ لیکن عافیہ کے اغوا کے 20 سال بعد بھی جب ان کی بہن ان سے ملنے گئی تو ان سے ہاتھ ملانے اور گلے ملنے کی اجازت نہیں تھی۔ کمرے کے ایک حصے میں قوم کی بیٹی ڈاکٹر عافیہ تھی اور دوسری طرف ڈاکٹر فوزیہ، سینیٹر مشتاق احمد اور ان کے وکیل کے درمیان میں شیشے کی دیوار تھی۔ اللہ تعالیٰ واپسی کے لیے کی جانے والی کوششوں کو کامیاب کرے اور ہمیں اپنے عظیم لوگوں کی قدر کرنے والا بنا دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ ہر عورت کی عزت کو محفوظ رکھے، آمین۔